प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज रमज़ान शरीफ की 29वीं रात, 5वीं और आखिरी शब कदर की रात है। 29 मार्च हफ्ते का दिन गुजरकर जो रात होगी वही 5वीं और आखिरी शब कदर है, जिस रात में आप लोग 29वें रोज़े की सहरी करेंगे। ये एक रात आपका मुकद्दर संवार सकती है, आपकी पूरी ज़िंदगी को बदल सकती है, आपके दिल की हर मुराद को पूरा कर सकती है। अक्सर लोग रमज़ान की 27वीं रात यानी कि चौथी शब कदर तक खूब इबादत और तिलावत करते हैं, लेकिन 29वीं यानी कि 5वीं और आखिरी शब कदर को भूल जाते हैं। जबकि ये रमज़ान की आखिरी शब कदर होती है, इसलिए इस रात की अजमत बहुत ज़्यादा होती है। इसी रात के अंदर मौजज़े और करिश्मे होते हैं। जो लोग इस आखिरी शब कदर की अहमियत को समझते हैं तो वो पिछली 4 शब कदर से ज़्यादा इस मुबारक रात में इबादत और तिलावत करते हैं। और इस बात में कोई भी शक नहीं है कि इस मुबारक रात में दुआ मांगने वाले की दुआ कबूल होती है। रहमत मांगने वाले को रहमत अता की जाती है, बरकत मांगने वाले को बरकत मिलती है, कर्ज से निजात मांगने वाले को कर्ज से आज़ादी मिलती है। ख्वाह की इस मुबारक रात में मांगी गई हर दुआ अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल की जाती है। तो रमज़ान शरीफ की 5वीं यानी कि आखिरी शब कदर, रमज़ान की 29वीं रात की जो नफिल नमाज है, ख़ास करके सही और ख़ास वाली, और उसके बाद का जो वजीफ़ा है वो इस वीडियो में आप सभी लोगों के सामने स्टेप बाय स्टेप पेश किया जाएगा, जिससे आपको अच्छे से समझ आए। 5वीं आखिरी शब कदर में आप लोगों को कौन सी नफिल नमाज पढ़ना है, उसकी कितनी रकात पढ़ना है और नियत कैसे करना है, और नफिल नमाज में आपको क्या क्या पढ़ना है, ये सब इस वीडियो के अंदर आप लोग सीखेंगे। वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें और सबाब की नीयत से वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करें। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, रमज़ान की जब 4 ताक रातें गुजर जाती हैं यानी कि 4 शब कदर हो जाती हैं, तो लोग अपने मुसल्ले, अपनी जानमाज़ों को समेट लेते हैं और 5वीं यानी कि 29वीं शब कदर को भूल जाते हैं। जबकि आकाए करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब कदर को रमज़ान के आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में तलाश करो। अब 4 रातें हमने खूब इबादत की, खूब मेहनत की, खूब तिलावत की, खूब वजीफ़े पढ़े, फिर एक आखिरी रात हम क्यों छोड़ देते हैं? और ये बात तो कोई भी नहीं जानता है कि पिछली 4 रातों में शब कदर हुई है या नहीं हुई है। क्या पता ये आखिरी रात में शब कदर हो जाए और ये रात हमारी कामयाबी का सबब बन जाए, ये आखिरी शब कदर हमारे मुकद्दर को संवार दे। जब 4 शब कदर हमने खूब मेहनत की है तो एक रात और सही, क्योंकि अब रमज़ान जब गुजर जाएंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला पूरा 1 साल लगेगा इन्हीं रमज़ानों को, इन्हीं रातों को वापस आने में। तो अभी हमें ये समझ आ जाए कि वक्त गुजर जाता है तो वापस लौट के नहीं आता है। ये रातें गुजर गईं तो पूरा 1 साल लगेगा इन रातों को आने में। अगर हम ये समझ जाएं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस 5वीं और आखिरी शब कदर की भी हम कदर करें, इस रात की भी अहमियत को समझें और इस रात के जो ख़ास सही किताबों में नफिल नमाजें और वजीफ़े हैं उनको भी ज़रूर पढ़ लें। अब इस रात की जो पहली नफिल नमाज मैं आपको बता रहा हूँ, ये नफिल नमाज ख़ास करके प्यारे अजीज़ान ग्रामीन हाजतों की कबूलियत के लिए किसी ख़जाने से कम नहीं है। और जो लोग गरीब हैं, जो अपने रिज़्क़ को बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए भी ये नफिल नमाज और इसके बाद का वजीफ़ा ख़ास है। ये नफिल नमाज आपको कैसे पढ़ना है सुनिए। ये नफिल नमाज 4 रकत आप लोगों को पढ़नी है 2 सलाम से, यानी कि 2-2 रकात करके। 2 रकात की नियत की 2 रकात पढ़ने के लिए आप लोग खड़े हो जाएं, इसकी नियत करें। नियत की मैंने 2 रकात नफिल नमाज शब कदर की, वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह या रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। इतना कहने के बाद में आप लोग नियत बांध लें और सबसे पहले आप लोग सना पढ़ें, यानी कि सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना पढ़ने के बाद में आप लोगों को एक बार सूरह फातिहा यानी कि अलहम्द शरीफ को पढ़ना है। उसके बाद में आप लोगों को एक बार सूरह कदर यानी कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, इसको एक बार पढ़ना है। उसके बाद में आप लोगों को 3 बार सूरह इख़लास यानी कि कुल हुवल्लाहु अहद, इस पूरी सूरह को जो है आप लोग 3 बार पढ़ेंगे। रुकू करें, सजदा करें, दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। दूसरी रकात में एक बार सूरह फातिहा अलहम्द शरीफ पढ़ें, एक बार सूरह कदर पढ़ें और 3 बार सूरह इख़लास यानी कि कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ें। फिर रुकू करें, सजदे करें, कायदे में अत्तहियात, दुरूद इब्राहिमी और दुआए मासूरा पढ़कर सलाम फिर लें। इसी तरीके से 2 रकात नफिल नमाज और अदा करें और जब ये 4 रकात मुकम्मल हो जाएं उसके बाद वहीं उसी जगह बैठ जाएं
اور سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف کا وظیفہ پڑھیں۔ الحمد شریف کا وظیفہ آپ لوگوں کو 7 بار پڑھنا ہے، میں اول آخر درود پاک کے ساتھ میں۔ یہ نماز واسطے ایمان کے بہت افضل ہے، یعنی کہ اس نماز کا پڑھنے والا ایمان کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اور اس نماز کے بعد میں سورہ فاتحہ کا وظیفہ پڑھنے والے کے رزق میں ترقی آئے گی، رزق بڑھ جائے گا، اور اس کے دل کی ہر مراد بھی پوری ہوگی۔ اگلی نماز 5ویں شب قدر کی، جو پیارے عزیزان گرامی صحیح کتاب سے ثابت ہے، جس کا ابھی جو ہے میں آپ کے سامنے دلیل بھی پیش کروں گا۔ یہ نفل نماز بھی آپ لوگوں کو 4 رکعت پڑھنی ہے، 2 کر کے، یعنی کہ 2 سلام سے۔ اس میں نیت آپ لوگ پہلے جیسے بتائی گئی اسی طریقے سے کریں گے، سیم اسی طریقے سے پڑھنا ہے، بس اس میں آپ لوگوں کو سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف کو 1 بار پڑھنا ہے، اور 1 بار سورہ قدر کو پڑھنا ہے، اور 5 بار سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ صرف یہاں پر سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ شریف کا چینج ہے۔ پچھلی والی جو 4 رکعتیں پڑھی ہیں اس میں آپ لوگوں کو قل هو اللہ شریف سورہ اخلاص 3 بار پڑھنا تھی، اور یہ والی جو 4 رکعت نفل نماز ہے اس میں آپ لوگوں کو سورہ اخلاص 5 بار پڑھنا ہے۔ لیکن جب یہ 4 رکعت نفل نماز دوسری والی آپ لوگ مکمل کر لیں گے، اس کے بعد کا جو وظیفہ ہے وہ وظیفہ ہے درود پاک کا، یعنی کہ یہ جو دوسری 4 رکعت نفل نماز ہیں جب یہ مکمل ہوں گی، اس جگہ پر بیٹھ کر آپ لوگوں کو درود پاک کو 100 بار پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ اپنی مرضی سے جو چاہے پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے درود ابراہیمی پڑھیں، نہیں تو اگر آپ کے درود ابراہیمی یاد نہیں ہے تو آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، یا صرف یہ درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یہ بھی ایک درود پاک ہے، اس کو چاہے تو 100 بار پڑھ لیں۔ اس نماز کے پڑھنے والے کو دربار خدا بندی سے یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار سے بخشش اور مغفرت عطا کی جائے گی، اور اس نماز کے بعد میں جو درود پاک کا وظیفہ ہے پیارے عزیزان گرامین، وہ انسان کی مومن کی ہر ضرورت کے لیے کافی ہے، یعنی کہ درود پاک جو ہے اس کے ذریعے انسان کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، درود پاک کے ذریعے بیماروں کو شفا مل جاتی ہے، درود پاک کے ذریعے بڑے سے بڑے کام لوگوں کے بن جاتے ہیں، درود پاک کے ذریعے قرض سے نجات ملتی ہے، درود پاک دل کے میل کچیل کو دھو ڈالتا ہے، درود پاک پڑھنے سے انسان برائیوں سے بچ جاتا ہے، درود پاک پڑھنے کی برکت سے جو ہے انسان دشمنوں سے حفاظت بھی پا لیتا ہے، درود پاک ہر حاجت کی کنجی ہے۔ لہٰذا اس 4 رکعت نفل نماز کے بعد میں درود پاک کا وظیفہ پڑھنے کے بعد میں آپ لوگ کوئی بھی مراد مانگے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ لوگوں کی مراد بھی ضرور پوری ہوگی۔ تو میرے پیارے عزیزان گرامین، یہ جو نفل نمازیں میں نے آپ سبھی لوگوں کے سامنے پیش کی، ان کو آپ لوگ جو ہے پاکستانی پنصورے کے اندر پیج نمبر 351 سے 360 کے بیچ میں آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ اب جب 4 راتیں آپ لوگوں نے اتنی محنت سے عبادتیں، تلاوتیں، وظیفے، ذکر و اذکار کیے ہیں، تو اس رات کو بھی آپ لوگ جو ہے ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ ہو سکتا ہے اسی مبارک رات میں شب قدر ہو جائے، اور شب قدر کی برکت سے ہماری بگڑی بن جائے، ہماری خالی جھولیاں بھر جائیں، ہماری زندگی سنور جائے، ہمارے مقدر سنور جائیں، ہماری تمام مسلمانوں کی پریشانیاں دور ہو جائیں۔ تو امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں، اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔